जी नाज़रीन वेलकम बैक। असां हलंदासीं बलूचिस्तान ऐं बलूचिस्तान असेंबली में जेका हींअर सूरत हाल आहे। सरफराज़ बुगटी साहब चीफ मिनिस्टर जे लाइ नामज़द थी चुका आहिनि ऐं जेके ख़बरूं अचनि पियूं उन हिसाब सां उन्हनि जॾहिं फॉर्म भराया त उन जे अॻियां कंहिं बि फॉर्म नाहे भरायो ऐं हू बिना मुक़ाबले CM बलूचिस्तान थियण वारा आहिनि पीपल्स पार्टी जा उम्मीदवार। मूंसां हिन मामले ते ॻाल्हि ॿोल करण जे लाइ जॉइन कयो आहे कोयटा मां आसिम अहमद ख़ान साहब, सीनियर जर्नलिस्ट आहिनि ऐं पार्लियामेंट जी कवरेज ऐं ओवरऑल बलूचिस्तान के मामलों ॾिसंदा। आसिम साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें टाइम दिया। आसिम साहब अब खबरें ये आ रही है कि बुगटी साहब जो हैं वो बिला मुकाबला CM मुंतखब होने जा रहे हैं बलूचिस्तान के, और तो आप इसको पॉलिटिकली कैसे देखते हैं कि इसकी क्या वजह है कि कोई इसमें किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए या कुछ लोगों ने बाइकआउट किया? जी बिल्कुल, बलूचिस्तान में इंतखाबात के बाद 3 हफ्तों तक ये कशमकश जारी रही कि आइंदा वज़ीर आला बलूचिस्तान कौन होगा। तमाम अब ये वाज़ेह हो गया है कि आइंदा बलूचिस्तान के वज़ीर आला सरफराज बुगटी होंगे, जो कि हाल ही में पीपल्स पार्टी का भी हिस्सा बने थे। जो आपका सवाल है, इसका जवाब तो ये है कि क्योंकि वफाक की सतह पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान इश्तराक हुआ और इस इश्तराक के नतीजे में बलूचिस्तान में हुकूमत साजी का जो मरहला था उसमें पीपल्स पार्टी को मौका दिया गया कि वो वज़ीर आला का इंतखाब करें। और ज़्यादातर क्योंकि यहाँ पर अरकान असेंबली इस वक्त पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के हैं, तो इन दोनों जमातों को के पास इतनी अक्सरियत थी कि वो अपना वज़ीर आला बगैर किसी सपोर्ट के ला सकें। तो ये वजह बनी कि यहाँ पर बलूचिस्तान में किसी सियासी जमात ने बशमूल जमीयत उलमा इस्लाम के, जिनके यहाँ पर काफ़ी अच्छी तादाद में MPs थे, उनकी जानिब से उनके खिलाफ कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया गया और वाज़े तौर पर अक्सरियत रखने की वजह से सरफराज बुगटी जो हैं वो आइंदा बलूचिस्तान के वज़ीर आला मुंतखब बिना मुकाबला हो चुके हैं। कल यकीनन वो अपने एतमाद का वोट भी हासिल करेंगे, जिसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर वो ये कुर्सी संभालेंगे। आसिम साहब, ये क्या वजह हुई कि JUI जो है, एक तो देखें कौमी असेंबली में ऐसा ही हुआ कि उनके पास नंबर पूरा नहीं था स्पीकर के लिए, फिर भी 91 लोगों ने वोट डाला। सिंध में अपोजिशन MQM में है यहाँ पर, लेकिन उन्होंने वोट डाला, हालांकि उनको पता था कि पीपल्स पार्टी का नंबर 114 का पूरा है और उसके बावजूद उन्होंने 36 वोट हासिल किए। तो ये उम्मीदवार खड़ा ना करना जो है, ये किस चीज़ की अक्कासी करता है या किस चीज़ को रिफ्लेक्शन करता है पॉलिटिकली? इसमें बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट ये आता है कि क्योंकि वफाक और बलूचिस्तान की सियासत में थोड़ा फर्क ये होता है कि यहाँ पर अगर वफाक में जमातें अपोजिशन में होती हैं तो बलूचिस्तान की सतह पर वो अक्सर हुकूमत का हिस्सा बन जाती हैं। तो ऐसी ही कोई सूरत हाल बलूचिस्तान में बनने जा रही है। जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से पेशकदमी की गई थी, अगर आपको याद है तो वफाकी सतह पर नून की क़यादत के साथ उनकी एक बैठक भी हुई थी, ताहम इसहाक डार की जानिब से एक मातहत की गई थी कि वो उनको हुकूमत का हिस्सा नहीं बना सकते, जिसकी वजह से JUI ने बलूचिस्तान की सतह पर काफ़ी नाराज़गी का भी इजहार किया। आज भी काफ़ी मुलाकातें हुई उसमें पीपल्स पार्टी की जानिब से, जो यहाँ पर सूबाई क़यादत है उनकी जानिब से JUI से मुलाकात भी की गई है। तो ये कोशिश की जा रही है कि जमीयत उलमा इस्लाम को भी एक बार फिर मनाया जाए और कम अज़ कम बलूचिस्तान की सतह पर उनको हुकूमत का हिस्सा बनाया जाए। और ये भी एक वजह हो सकती है कि जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से ये फैसला किया गया है कि वो अपना कोई उम्मीदवार इस इंतखाब में सामने नहीं लाएंगे, क्योंकि वो एक दरवाज़ा खुला रखना चाहते हैं और वो आगे जाकर बढ़कर हुकूमत का हिस्सा दोबारा से बन सकें। जी, इसमें एक और बड़ा जो कुव्वत है, सियासी कुव्वत है बलूचिस्तान में, वो हमारे नेशनलिस्ट हैं। उनकी भी कुछ सीट्स हमें देखने में आई हैं, वो असेंबली का हिस्सा बने हैं। उनकी तरफ से आपको ये क्या स्ट्रेटजी नज़र आ रही है कि वो तो अपोजिशन का रोल तो प्ले करेंगे, नेशनल पार्टी भी है और अख्तर जान मैंगल साहब की पार्टी भी है और दीगर भी हैं, तो आप समझते हैं कि उनकी तरफ से अब भरपूर अपोजिशन की जाएगी? तो रियल अपोजिशन बलूचिस्तान असेंबली में अब किन की तरफ से होगी? या JUF करेगी या हमारे नेशनलिस्ट जो साथी हैं वो करेंगे? आज जैसे कि नेशनल पार्टी के सदर डॉक्टर मालिक बलोच ने गुज़िश्ता जो असेंबली सेशन हुआ था जिसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होना था, उसका बाकायदा उन्होंने बाइकआउट किया और ये ऐलान किया कि वो अब अपोजिशन बेंचेस पर बैठेंगे। ताहम एक जो मसला ये है कि नेशनल जो पार्टीज हैं, नेशनलिस्ट पार्टीज हैं, उनकी तादाद बहुत कम है बलूचिस्तान में, जो कि माजी में इस तरह की सूरत
ان کمپرس جماعتوں کو نہیں دیکھنی پڑی، جہاں پر BNP 10 سے 11 سیٹیں عموماً جیتی، تو اس بار صرف ایک سردار حسن مینگل کی سیٹ تھی جو انہوں نے چھوڑ دی، وہ جیتے تھے۔ اسی طرح PKMF کی کوئی سیٹ اس وقت نہیں ہے ہندوستان میں، اور نیشنل پارٹی کی بھی صرف 4 سیٹیں ہیں مخصوص نشستیں ملا کے۔ تو اس وقت صرف 5 سے 6 ایسی نشستیں ہیں جو کمپرس جماعتوں کے پاس ہیں۔ ایسی صورتحال میں جہاں ANP اکثر حکومت کا حصہ بن جاتی ہے، تو ان جو جماعتیں ہیں، نیشنلسٹ جماعتیں ہیں، ان کو جمعیت علماء اسلام کی بڑی ضرورت پڑے گی کہ وہ ان کو اپوزیشن میں سپورٹ کرے، تاکہ ان کا جو نمبر گیم ہے تھوڑا مضبوط ہو، تاکہ وہ زیادہ مؤثر طور پر اپوزیشن بینچز پر بیٹھ کر جو ہے حکومت کے خلاف اپنی جو ہے آواز بلند کر سکے۔ تو اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ جہاں پر جو نیشنلسٹ پارٹیز ہیں، ان کو جو مذہبی جماعت ہے جمعیت علماء اسلام، اس کی بھی کافی ضرورت پڑے گی، اس کے بغیر وہ کوئی خاص مؤثر آواز بنتی دکھائی نہیں دے۔ اچھا عاصم صاحب، ایک اور اہم سوال، سرفراز بگٹی صاحب کی جو قبولیت ہے وہ گو کہ ایز اے پیپلز پارٹی سب کے ساتھ مفاہمت کی بات کرتی ہے، کوشش ان کی ہوتی ہے کہ سب کو ساتھ لے کے چلا جائے، تو اب سرفراز بگٹی ایز این انڈیویجول CM ان کی آپ سمجھتے ہیں کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ اتنی نیاز مندی ہے کہ وہ سب کو ساتھ لے کے چلیں گے، اور اوپر سے گورننس جو ہے بلوچستان کی سارا صوبے کو چلانا ہے، انتظامی معاملات بھی ہیں لیکن سیاسی معاملات اور سوالات زیادہ کٹھن رہیں گے ان کے لیے؟ دیکھیے، سرفراز بگٹی کو تو نہ صرف دیگر جماعتوں کے حوالے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، ان کی اپنی جماعت میں بھی ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ ان کی اپنی جماعت میں کچھ ایسے MPs موجود ہیں جو کہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار تھے، جن میں نواب ثناء اللہ زہری، صادق عمرانی، علی مدد جتک، ظہور بریلوی، یہ سارے شامل ہیں۔ تو اب بھی انہیں بہت تگ و دو کرنی پڑی ہے وزیر اعلیٰ کی کرسی حاصل کرنے کے لیے، اور ان میں سے ایک نواب ثناء اللہ زہری کو خاص کر بنانے کے لیے ان کو کافی کوششیں کرنا پڑی ہیں۔ تو سرفراز بگٹی کے لیے تو ہمیشہ یہ ایک چیلنج رہے گا کہ وہ نہ صرف دیگر جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کریں، بلکہ ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کو بھی بلوچستان کی سطح پر ساتھ لے کر چلنے کے لیے ان کو کافی تگ و دو کرنی پڑے گی۔ تو ایک مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا سرفراز بگٹی کو وزیر اعلیٰ بلوچستان کی حیثیت سے۔ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے بلوچستان میں جان کمال اور نواب ثناء اللہ زہری کو جو ہے اپنی ہی پارٹی کی MPs نے بغاوت کر کے کرسی سے ہٹایا اور ان کی جگہ دوسرے وزیر اعلیٰ کو لایا۔ تو اس طرح کی صورتحال ماضی میں بھی دیکھنے کو ملی ہے، اور سرفراز بگٹی کے لیے بھی اس طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اچھا عاصم صاحب، اس میں آخری سوال آپ سے یہ ہوگا، یہ تو ہو گئے سیاسی معاملات، پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بات کرتی رہتی ہیں اور اس معاملات کو دیکھتی رہتی ہیں، بلوچستان کے جو دیگر معاملات ہیں، انتظامی اور خاص طور پر امن امان کی صورتحال، یہ بھی تو خود ایک بڑا چیلنج ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ سرفراز بگٹی صاحب جو ہیں ان چیلنجوں کو کہاں تک ان پر عبور حاصل کر پائیں گے اور مسائل کو حل کر پائیں گے؟ دیکھیں، 2 طرح کی صورتحال، ایک ریٹ آف دی اسٹیٹ کو یقینی بنانا، اور ایک جو ہے ناراض جو بلوچ افراد ہیں ان کو منانا۔ یہ 2 طرح کے پہلو ہیں بلوچستان میں، جس طرح کی حکومت بلوچستان کو اکثر نمٹنا ہوتا ہے۔ تو وزیر اعلیٰ بلوچستان جو بننے جا رہے ہیں سرفراز بگٹی، تو وہ ایک ہارڈ لائنر کے طور پہ ہمیشہ سے سامنے آئے ہیں۔ ان کا ایک خاص قسم کا موقف ہوتا ہے کہ جو انسرجنس ہیں یا پھر ناراض ہیں ان کے ساتھ سخت آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے۔ تاہم جب وزیر اعلیٰ بلوچستان کی کرسی وہ سنبھال رہے ہیں، تو ان کے لیے آپ اس کو دیکھنا ہوگا کہ وہ کیا اپنی پالیسی کو ریویو کرتے ہیں اور دوبارہ ایک نئے موقف کے ساتھ سامنے آتے ہیں، تاکہ ایک جو کنسنسس ہے اور 2 طرفہ جو کنسنسس ہے اس کو بلڈ کیا جا سکے، تو دوسری طرف سے بھی لوگوں کی چیلنج کو ایکسیپٹ کیا جا سکے۔ تو اس صورتحال میں سرفراز بگٹی کو اب ایک چیلنج کا یہ بھی سامنا ہوگا کہ وہ امن و امان کے قیام کے لیے کیا ریٹ آف دی اسٹیٹ کے لیے سخت اقدامات اٹھاتے ہیں یا پھر مذاکرات کی طرف بھی جاتے ہیں۔ عاصم صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے میں جوائن کیا۔ ناظرین، عاصم احمد خان سینئر جرنلسٹ کوئٹہ میں اساں کے انہوں جوائن کयो، ہو چون تھا تو سرفراز بگٹی جتوڻيڪ CM بلوچستان چونڊڻ وڃن پیا، پر انہن جے لاءِ ودن پارٹی ودن जेके कोalition पार्टनर्स आहिनि अपोजिशन जूं पार्टीज़ ऐं इंतज़ामी मामलनि में बि, ऐं उन खां अलावा जेका अमन अमान जी सूरत हाल आहे, टिनी चइनी हंधनि ते उन्हनि खे चैलेंजिस खे मुंहुं ॾियणो पवंदो। जेतोणीकि हाणे त पीपल्स पार्टी जे ज़ाहिर अम्ब्रेला में आहिनि, त पीपल्स पार्टी जी जेका मुफ़ाहमती सियासी पॉलिसी हूंदी आहे उहो असां माज़ी में ॾिठो आहे त काफ़ी उन वर्क कयो आहे, उहा अफेक्टिव रही आहे। बलूचिस्तान में सरफराज़ बुगटी साहब इन खे कीअं खणी हलनि था, ऐं जेके
पुराणा जेके मसइला आहिनि बलूचिस्तान जा अमन अमान जे हवाले सां बि ऐं जेके बि असांजो हुते इंसर्जेंसी आहे उन खे हू कीअं डील कनि था या उन्हनि माण्हुनि खे गॾाईंदा उन्हनि खे अॻिते वठी हलंदा उन्हनि सां कीअं ॻाल्हि ॿोल थींदी या हिन मामले खे हल करण जे तरफ़ कीअं वेंदा इहो हुननि जे लाइ हिकिड़ो चैलेंज रहंदो। बहरहाल हुकूमत बलूचिस्तान जी ठहे पई इहो बि हिकिड़ो मरहलो मुकमल थिए पियो उन तव्हांखे असां अपडेट कंदा रहंदासीं। मोहसिन बबर खे जेको प्रोग्राम इजाज़त ॾींदा सदाईं गॾु।